बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा जो टॉपिक है वो है अमेरिकन टाइम फार्मूला। अमेरिकन टाइम फार्मूला दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है इस न्यूयॉर्क। तो हम इसको अमेरिकन नहीं बल्कि न्यूयॉर्क सेशन फार्मूला कहते हैं। हम न्यूयॉर्क टाइम के साथ काम करते हैं। तो ये टॉपिक शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से पहले की तरह दरख्वास्त होगी कि रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए एक बार दुरूद पाक का हदिया पेश कर दें और 3 बार इस्तग़फ़ार कर लें अल्लाह ताला से, ताकि हमें बोलने में, समझने में, बातचीत करने में आसानी। शुरू करते हैं अपना टॉपिक। हमने पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 5:15 बजे तक डे टाइम फार्मूला को डिस्कस किया। अब पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक जो अफगानिस्तान के हमारे साथी हैं, हमारे स्टूडेंट हैं, काज़िकिस्तान, अफगानिस्तान और रशिया वाली साइड से, या कतर, सऊदी अरब, यूएई से भी मेरे कुछ स्टूडेंट हैं, इंडिया और बांग्लादेश से भी स्टूडेंट हैं, इंग्लैंड और बरतानिया से, अमेरिका से भी कुछ स्टूडेंट हैं, इन मुल्कों से, एक स्पेन से भी ऐड हुए हैं मेरे पास कुछ 1-2 स्टूडेंट। तो ये सब लोग अपने अपने मुल्कों के हिसाब से अपने पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक अपना टाइम एडजस्ट कर लेंगे। ये जो हमने गोल्ड ट्रेडिंग के लिए जो टाइम दिया हुआ है ये पाकिस्तानी टाइम है, ठीक है। पाकिस्तानी टाइम के हिसाब से अपनी अपनी मार्केटों का टाइम आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं। अब दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट जो कहलाती है वो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है। जब ये ओपन होती है तो हम तमाम को छोड़कर उस बड़ी मार्केट के टाइम के साथ एडजस्ट हो जाते हैं। अगरचे इस टाइम पे लंदन स्टॉक मार्केट चल रही होती है, तो दुनिया की दूसरी बड़ी मार्केट है, लेकिन जब चूंकि न्यूयॉर्क आ गया तो हमने लंदन को क्लोज कर दिया। हमने कहा लंदन क्लोज हो गया, जबकि लंदन चल रहा है, ठीक है। यूरोप के मुल्क चल रहे हैं, लेकिन जब अमेरिका आ गया तो अमेरिका की मार्केट बड़ी मार्केट है यूरोपों का, तो हमने अमेरिका को फोकस किया, ठीक है। एशिया की जब बात थी तो जब यूरोप की मार्केटें आना शुरू हो गई तो हमने एशिया को कहा क्लोज हो गया। इसी तरह अब यूरोप क्लोज हो गया, 5:15 बजे अमेरिका आ गया। अमेरिका आ गया, बर आज़म अमेरिका के मुल्क शुरू हो गए, मुख्तलिफ मुल्क। तो इनमें जो सबसे बड़ी मार्केट है बर आज़म अमेरिका की वो है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज। ये पाकिस्तान टाइम के मुताबिक आजकल गर्मियों में 6:30 बजे शाम को 6:30 पे ओपन होती है। तो हमने इसको अमेरिकन सेशन फार्मूला नहीं कहा, क्योंकि अमेरिका तो 5:30 बजे ओपन हो जाता है 5:30 पे। हमने इसको सिर्फ न्यूयॉर्क का, न्यूयॉर्क सेशन फार्मूला। हमने न्यूयॉर्क सेशन में ही काम करना है, ठीक है। जो हमारी स्टडी, हमारी रिसर्च, हमारा रिसर्च पेपर न्यूयॉर्क के लिए, अमेरिका के लिए नहीं है, ये ध्यान में रखिएगा। हमने न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के साथ चलना है, काम करना है, उसके तहत ये फार्मूला है। अब यहाँ पे जो बात आती हुई जाती है, 6:30 बजे मार्केट ओपन हो गई, ठीक है। अमेरिका की सबसे बड़ी मार्केट न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक गर्मियों में शाम, गर्मी आजकल जो मौसम चल रहा है, गर्मियों में शाम 6:30 बजे 6:30 पे, और सर्दियों में शाम 7:30 बजे 7:30 पे ओपन होती है, ठीक है। यूरोप में और अमेरिका में 1 घंटा सर्दियों में आगे पीछे कर दिया जाता है, गर्मियों में आगे कर दिया, इस तरह का कुछ है, वो बिल्कुल उल्टा बोल गया हूँ मैं। सर्दियों में आगे कर दिया जाता है और गर्मियों में पीछे कर दिया जाता है। एशिया में ऐसा नहीं होता। ये टाइमिंग आप लोगों ने एडजस्ट कर लेनी है सर्दियों गर्मियों के हिसाब से टाइम थ्योरी पे, क्योंकि टाइम थ्योरी तो एक बार लिख दी गई है ना। गर्मी सर्दी का जब कभी मौसम आए आप लोगों ने खुद देखना है कि उनका टाइम कब चेंज हो रहा है। टाइम थ्योरी पे अमल करते हुए जिस टाइम 6:30 पे ये मार्केट ओपन हो, यानी कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज जैसे ही 6:30 पे ओपन हो, तो उस वक्त से गोल्ड मार्केट की रेंज नोट कर लें कि 6:30 बजे मार्केट कब ओपन, यानी कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज कब ओपन हुआ 6:30 में, ठीक है ना, क्या टाइम है। तो आपने टाइम नोट करना है। 6:30 के बाद जैसे ही न्यूयॉर्क सेशन में $15 रेंज पूरी हो जाए, बात वही है, 2 हाफ है, ये सेकंड हाफ है, ठीक है ना। फर्स्ट हाफ भी $15 का था, सेकंड हाफ भी $15 का। जैसे ही ये $15 रेंज पूरी हो जाए तो पहली एंट्री ले लें, ठीक है ना। पहली एंट्री हमेशा रिस्की होती है, मैंने बोला है, लेकिन पहली एंट्री $15 पूरी होने पे, रेंज पूरी होने पे आपने ले लेनी है। तो और $20 रेंज पूरी होने पे दूसरी एंट्री लेनी है। वही बात है जो डे टाइम फार्मूला में कही, यही बात दोहराई जा रही है, ठीक है, कि आपने दूसरी एंट्री $20 रेंज पूरी होने पे लेनी है। दोनों एंट्रीज का एसएल वही $27 पे आप लगा देंगे, $27 पे लगा देंगे, ठीक है, $6-7 पे। और उसी तरह आपने प्रॉफिट बुक करना है ट्रेडिंग थ्योरी के मुताबिक, जो डे टाइम फार्मूला में बताया है। ट्रेडिंग थ्योरी में क्या होता है कि जो एंट्री आपने $15 पे ली है, खुदा ना खास्ता वो अगेंस्ट चली गई है, मार्केट $20 पे चली गई रेंज पे, तो आपने क्या करना है, सेकंड एंट्री $20 पे लेनी है। तो $20 से जब मार्केट का रिवर्सल होगा तो $15 वापस मार्केट आ जाए, $5 पीछे आ जाए, आपको प्रॉफिट दे रही हो $20 वाली रेंज वो, तो आप उसका प्रॉफिट भी बुक कर लें, और जो $15 पे आपने एंट्री ली है उसको नो प्रॉफिट और नो लॉस पे, यानी जीरो लेवल पे, उसको भी क्लोज कर दें, ठीक है। आपको इस सेशन में $5 मिल गए। फर्स्ट
آپ کو $5 مل گئے, اس میں بھی $5 مل گئے, آپ کو $8-10 بن گئے. ہمیں $8-10 ہی کمانے ہیں. ہمارا ٹارگٹ ٹائم اس کے اکاؤنٹ مینجمنٹ تھیوری کے مطابق $8-10 ہی یا 8-10 پوائنٹ ہی ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا, ٹھیک ہے نا, اکاؤنٹ کے حساب سے. جس کا اکاؤنٹ صاحب سے $5,000 کا ہوگا, 5 اونس کی جو 10 اونس کی ٹریڈ لے گا, وہ جب 10 اونس کی ٹریڈ لے گا تو ڈیفینیٹلی اس کے وہ جو ہے نا $50 بنیں گے ایک سیشن میں, تو دن بھر میں $100 کما لے گا, ٹھیک ہے نا. لیکن جس کا اکاؤنٹ $500 کا ہے وہ $8-10 کما لینے. 8-10 پوائنٹ ہے, ساری مارکیٹ آپ کے لیے نہیں ہے. آپ یہ سوچیں کہ ہم $20 $30 کا ہم ٹی پی لگا کے بیٹھیں تو وہ آپ کو نہیں ملے گا, آپ منہ دیکھتے رہ جائیں گے. مارکیٹ 1870 نہیں گئی, مارکیٹ اس رینج کے اندر ہے. آپ روز کمائیں, وہ رینج کبھی مہینے میں ایک بار پوری ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. وہ منتھلی کھیلنے والے ہوتے ہیں کہ ویکلی کھیلنے والے ہوتے ہیں, یا 3 مہینے تک ان کے بڑے بڑے اکاؤنٹ ہوتے ہیں, وہ لانگ انویسٹر ہوتے ہیں. آپ ہیں شارٹ ٹرم انویسٹر, آپ نے اپنی روزی کرنی ہے, آپ نے 8-10 پوائنٹ نکالنے ہیں. آپ کو $5 مل گئے نیو یارک میں بھی, اور اگر مارکیٹ جو ہے نا $15 پہ ہے, اگر $15 والی ہی ریورسل دے دیے $10 پہ, آپ $10 پہ اپنا پروفٹ بک کر لیں. دوسری انٹری کی آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑی, ٹھیک ہے. یہ دونوں انٹریز تو ٹریڈنگ تھیوریز کے مطابق آپ لوگوں نے $5 پروفٹ بک کرنا ہے. ایک آدھا ڈالر اگر کم بھی رہ جائے تو آپ نے بک کر لینا, ایک بار نکل جانا مارکیٹ سے. اس کے بعد 2-3 گھنٹے کے بعد جب مارکیٹ دوبارہ سے اپنا وہ کرے گی, پھر اس کے بعد دیکھی جائے گی. لیکن آپ نے یہ دیکھنا ہے, اس کے اندر اہم بات جو وہ یہ ہے کہ میں نے لکھا اہم نوٹ, جس دن یہ 4 ڈیٹے ہیں, 4 ڈیٹے, ان میں 2 ڈیٹے ہیں, 2 دوسری باتیں ہیں. ایک ہے سی پی آئی ڈیٹا, یہ ہے انفلیشن کا ڈیٹا, مہنگائی کا ڈیٹا, ٹھیک ہے نا. یہ عموماً منتھ مڈ میں آتا ہے, عموماً کسی ڈیٹ کو آتا ہے. سی پی آئی کنزیومر پرائس انڈیکس, ایک پی پی آئی بھی ہوتا ہے, پروڈیوسر پرائس انڈیکس. پی پی آئی کی بات نہیں ہو رہی, سی پی آئی کی بات ہو رہی, سی پی آئی کنزیومر پرائس انڈیکس, مہنگائی کا ڈیٹا, ٹھیک ہے نا. اس کی بنیاد یہ ہے. دوسرا این ایف پی جو جمعے کو آ چکا, ٹھیک ہے. ہر مہینے کے پہلا جو جمعہ ہوتا ہے, فرائیڈے ہوتا ہے, فرسٹ فرائیڈے ہر مہینے کا, ٹھیک ہے. آفٹر فرسٹ سٹارٹ ہوتا ہے, اس کے بعد جو پہلا جمعہ آتا ہے, فرائیڈے آتا ہے, اس دن یہ ڈیٹا آتا ہے, ٹھیک ہے نا. امریکہ کا ڈیٹا ہوتا ہے, ڈالر کا ڈیٹا ہوتا ہے. این ایف پی جو ابھی لاسٹ فرائیڈے آیا, این ایف پی, ان دو ڈیٹوں کی, یہ دونوں بہت اہم ڈیٹا ہوتے ہیں. این ایف پی ہوتا ہے بے روزگاری کا ڈیٹا, کہ ان کی بے روزگاری کی شرح کیا رہی پورے مہینے میں, یہ منتھلی ڈیٹا ہوتا ہے. اور سی پی آئی ڈیٹا ہے مہنگائی کا ڈیٹا, جب لوگ بے روزگار ہوں گے, چیزیں مہنگی ہوں گی, تو ڈیفینیٹلی اس کا تعلق ریٹ ہائک کے ساتھ ہوتا ہے فیڈرل ڈیسیژن سے, کہ آیا ہم نے اس چیزوں کو میئر کیسے کرنا ہے. کسی بھی ریاست کی ذمہ داری یہی ہوتی ہے کہ اس کے شہریوں کو روزگار ملے اور مہنگائی کنٹرول ہو. یہ اس ادارے کا, اس اسٹیٹ بینک کا, اس ملک کا, اس وزارت خزانہ کا ذمہ داری ہوتی ہے. اس کی بنیاد, ان ڈیٹوں کی بنیاد کے اوپر, اور بھی ڈیٹے ہیں چھوٹے موٹے سارے ہوتے ہیں, لیکن یہ خاص ڈیٹے ہوتے ہیں, ان کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آگے ہم نے مانیٹری پالیسی کیا دینی ہے. شرح سود بڑھانی ہے, کم کرنی ہے, یا ایسی رکھنی ہے, یا کوئی اور پالیسی جو بھی ہوتی ہے, وہ اس کی بنیاد, ان ڈیٹوں کی بنیاد پہ وہ بات کرتے ہیں. تو یہ چوتھے نمبر پہ لکھا میں نے, ایف او ایم سی یعنی فیڈرل ریزرو جو ہے ان کا, اسٹیٹ بینک جو ہے امریکہ کا, اس کا نام ایف او ایم سی. ان کی ریٹ ڈیسیژن میٹنگ ہوتی ہے. یہ سال میں 8 میٹنگ ہوتی ہیں, تقریباً 45 دن بعد دوسری میٹنگ ہوتی ہے. ہر مہینے نہیں ہوتی, کسی مہینے ہوتی ہے, کسی مہینے نہیں ہوتی. تو یہ جو ہے ان بنیادوں کے اوپر, ڈیٹا کی بنیادوں کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں, اپنی پالیسی دیتے ہیں. اور یہ عموماً جب بھی ڈیٹا آتا ہے ایف او ایم سی ریٹ ڈیسیژن میٹنگ, یہ عموماً امریکہ ٹائم کے یعنی کہ پاکستانی ٹائم کے مطابق رات کو 11 بجے آتا ہے. جب یورپ اور ایشیا بند ہوئے ہوتے ہیں, جیسے لاسٹ ٹائم آیا رات کو 11 بجے, اور سردی آئیں گی تو رات کو 12 بجے آئے گا. عموماً یہی ٹائم ہوتا ہے اس کا. اور عموماً منگل یا بدھ کا دن ہوتا ہے, اکثر بدھ کا دن ہوتا ہے, وینسڈے ہوتا ہے, جس دن یہ ڈیٹا آتا ہے, جب بھی آتا ہے, جب یہ فیصلہ کرتے ہیں. 2 دن کی میٹنگ ہوتی ہے, 2 دن کے بعد میٹنگ کے بعد یہ پریس ریلیز جاری کرتے ہیں. اور اس کے آدھے گھنٹے کے بعد جو وہاں کا چیئرمین ہے فیڈ کا, آج کل جو چیئرمین ہے وہ پاول ہے اس کا نام, اس کی اسپیچ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, یہ اسپیچ ایک تو ایف او ایم سی میٹنگ کے بعد ہوتی ہے, اہم پریس کانفرنس ہوتی ہے. اس کے اندر وہ اپنے معاشرتی پالیسی کے بارے میں بات کرتا ہے, سوالوں کے جواب دیتے ہیں, جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بتایا تھا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی اس کی اسپیچز بیچ میں آتی رہتی ہیں کبھی کبھی. تو جب ان کی اسپیچ آنی ہوتی ہے تو مارکیٹ سلو ہو جاتی ہے, پتہ نہیں کوئی ایسی بات کہتے ہیں جس سے مارکیٹ ہل جائے. تو جب تک اسپیچ نہیں آتی, انویسٹر, بڑے بڑے انویسٹر انتظار کرتے ہیں, مارکیٹ نہیں چلتی. یہ بہت اہم یعنی کہ بات ہوتی ہے. جب یہ بات کر لیتا ہے, گھنٹہ 2 گھنٹہ گزر جاتا ہے, اس کے بعد مارکیٹ پھر اپنے حساب سے چلتی ہے. اس کی بات کے اوپر کہ اس نے کمنٹ کیا دیا, کوئی ایسی بات کہہ دی اس نے کہ ریٹ ہائک کریں گے نہیں, کوئی ایسا سگنل دے دیا, مارکیٹ اس کے اکارڈنگلی ریئیکٹ کرتی ہیں. اس لیے جب یہ 4 باتیں ہوں مارکیٹ کے اندر,
تو اس دن آپ نے کیا کرنا ہے, کوئی ٹریڈ نہیں لینی. یہ ہمارا نیو یارک سیشن فارمولا کہلاتا ہے. یہ جو چاروں باتیں جو میں نے لکھی ہیں ڈیٹا فارمولا جو ہے وہ ہمارا عموماً 5:30 بجے امریکہ کے ٹائم پہ ہی ہوتی ہیں چیزیں, ٹھیک ہے. اور انہی ٹائموں میں ہی اکاؤنٹ واش ہوا کرتے ہیں, یہ بھی یاد رکھنا. بڑی بڑی موومنٹ ہوتی ہیں, $50 بھی ہم نے موومنٹ دیکھی ہے, $70 میں موومنٹ دیکھی ہے. تو آپ لوگوں نے ان ٹائم کا خاص خیال رکھنا ہے, ان باتوں کا. یہ بہت اہم ریسرچ ہے ہماری, ٹھیک ہے. یہ فنڈامنٹل ہے, بہت اہم ریسرچ ہم نے اس پہ کی ہوئی ہے کہ کون سے ہر ڈیٹا اہم نہیں ہوتا, ہر ڈیٹا اتنی بڑی طاقت نہیں رکھتا, ٹھیک ہے نا. میں آپ لوگوں کو بتا دیا کرتا ہوں اس ڈیٹا کی اتنی اسٹرینتھ ہے, تو اس کے مطابق کام کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اکثر بتاتا ہوں. تو فنڈامنٹل میں کام کرتا ہوں. جب فنڈامنٹل آ جاتے ہیں تو یاد رکھنا ٹیکنیکل یہ کینڈلیں اور یہ جو گراف ہیں, یہ فلیگ اور ایم پیٹرن اور ڈبلیو پیٹرن اور یہ ڈائیورجنس اور یہ ساری چیزیں بیکار ہو جایا کرتی ہیں, یاد رکھنا, ٹھیک ہے. فنڈامنٹل ہوتے اس لیے ہیں کہ رینج کو توڑ دے. مارکیٹ کا کچھ پتہ نہیں ہوتا کس سائڈ پہ چلتا ہے. رسک نہ لیا کریں, اپنے $5-7 $10 جو آپ نے کمانے ہیں وہ آپ کو مل جائے گا. بڑی موومنٹ میں کبھی نہ اترا کریں, ایک آدھی بار شاید آپ کما لیں گے تھوڑا بہت, لیکن 4 مرتبہ آپ ڈوبیں گے. اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے, پھر لوگوں کے ہزاروں ڈالر کے بھی اکاؤنٹ ہونا تو واش ہو جایا کرتے ہیں. اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے, بہت اہم بات ہے. ٹائم تھیوری کا مطابق شام کو 5:15 بجے سے لے کے 8:30 بجے تک لندن کلوزنگ تک آپ لوگوں نے کام کرنا ہی نہیں ہے, خاص طور پر جس دن یہ اہم ڈیٹا فارمولے ہوں یا ویکلی یا منتھلی کلوزنگ ہو, ٹھیک ہے. یہ باتیں ٹریڈنگ تھیوری میں ہم نے لکھی ہوئی ہیں, تو ان کا آپ نے خیال کرنا. تو جب یہ ڈیٹا ہو تو کوئی ٹریڈ نہ لیں, مکمل چھٹی کریں, ٹھیک ہے نا. کوشش کریں مکمل چھٹی. بعض اوقات 8:30 کے بعد بھی مارکیٹ مزید $10 اگینسٹ چلی جاتی ہے, ہم ٹریڈ لیتے ہیں وہ اگینسٹ. اس لیے کوشش کریں خاص طور پر چھوٹے اکاؤنٹ ہولڈر تو چھٹی کریں, اس دن کام نہ کریں, ٹھیک ہے. تو یو ایس سیشن میں ایس ایل ہٹ ہونے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں, یہ بھی آپ کو میں بتا دوں. جو یو ایس سیشن ہوتا ہے, نیو یارک سیشن ہے, اس میں ایس ایل بھی ہٹ ہو سکتے ہیں, تو چانس بھی کافی ہوتے ہیں. اس لیے اکاؤنٹ مینجمنٹ تھیوری پہ عمل کرتے ہوئے ہی لاٹ سائز لگیں, ٹھیک ہے نا. اکاؤنٹ مینجمنٹ تھیوری پہ عمل کرنا ہے, لاٹ سائز لینے اتنی لینی کہ جتنا آپ برداشت کر سکیں. کسی بھی صورت میں ایک ٹائم میں 2 سے زیادہ انٹریز ہرگز مت لیں. ایک سیشن اگر چل رہا ہے تو اس میں ایک اگر آپ نے انٹری $10 پہ لے لیا تو دوسری 15 پہ لیں گے, بس. تیسری نہیں ہوگی, اس کا 21 پہ اصل اڑائیں گے. آپ نے یہ نہیں کہ ایک اور انٹری لیں گے تو پھنسیں گے. کوئی پتہ نہیں ہے مارکیٹ کا. اگر آپ نے 15 پہ لیا ہے تو دوسری 20 پہ لیں گے, اس کا اصل 27 پہ ہے, 27 پہ, تو آپ نے وہ اڑوا لینا ہے. انتظار نہیں کرنا, سنبھل جائیں ایک بار, اس کے بعد دیکھی جائے گی, وہ ریکوری ہو جائے گی, اگلے دن ہو جائے گی, اگر اس دن نہیں ہوگی تو. لیکن رسک نہ لیں, زیادہ رسک نہ لیں, ورنہ کوئی پتہ نہیں ہے مارکیٹ گری تو $100 نیچے آ جائے, کوئی اعتبار نہیں, آپ پھنس کے کھڑے ہو جائیں اور آپ کا اکاؤنٹ جاتا رہے گا اور آپ کو ٹینشن رہے گی. نہ نیند اچھی آئے گی, نہ بھوک لگے گی, نہ گھر والے اچھے لگیں گے, کوئی چیز اچھی نہیں لگے گی پھر آپ کو, کیونکہ آپ چڑچڑے ہو جائیں گے, آپ کا نقصان ہو رہا ہے, معاشی نقصان, ٹھیک ہے. ذہن پہ سوار ہوگا, ڈپریشن میں ہوں گے. رینج پوری ہونے سے پہلے زبردستی انٹری نہ لیں, یاد رکھیں. جو ہم نے رینجز بتائی ہیں ان کے مطابق کام کریں, زبردستی نہ کریں, مارکیٹ کے ساتھ ضد نہ کریں کہ میں نے لازمی انٹری لینی ہے. کسی دن نہیں بھی انٹری ہوتی, کسی دن کام نہیں بھی چلتا, چھٹی بھی کرنی پڑ جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. کسی دن کو گاہک بھی نہیں آتا, کوئی بات نہیں, ایک آدھا دن ایسا آ سکتا مہینے میں, تو زبردستی انٹری نہ لیں. البتہ اگر مارکیٹ سلو ہو تو ٹائم تھیوری کے مطابق رات کو لندن کلوزنگ ہوتی ہے 8:30 بجے پاکستانی ٹائم کے مطابق. امریکہ کا ٹائم ٹھنڈا ہو جاتا ہے, جو ڈیٹا شیٹوں کا اثر ہوتا ہے کافی تک ٹھنڈا ہو جاتا ہے. 8:30-9 بجے کے بعد آپ جو ہے نا اسکیلپنگ ٹریڈ, ہم کرتے بھی اسکیلپنگ ٹریڈ ہے, ہم نے $3-4 بک کرنا ہوتا ہے. اسکیلپنگ کا مطلب یہ شارٹ ٹائم فریم میں کام کریں گے ہم, اور ایک رینج کے اندر جب مارکیٹ آ جائے گی اور ہم $2-3-4 کا اپنا پروفٹ بک کریں گے, یہ اسکیلپنگ ٹریڈ ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. سوئنگ ٹریڈ بھی کہتے ہیں اس کو, چھوٹی چھوٹی ہلکی پھلکی, ٹھیک ہے نا. مارکیٹ تھوڑا تھوڑا اتار چڑھاؤ کر رہی ہے, سوئنگ ٹریڈ کر رہی ہے. سوئنگ کیا ہوتا ہے, ٹو اینڈ فرو موشن کہتے ہیں فزکس کی زبان میں, کہ کبھی اس کنارے آ رہی ہے, کبھی اس کنارے جا رہی ہے, ایک سرکل ہے اس کے اندر گھوم رہی ہے, ٹھیک ہے. اس کو سوئنگ ٹریڈ کہتے ہیں. یا مارکیٹ اوپر سے اوپر چل رہی ہے, تھوڑا سا $1 اوپر جاتی ہے, پھر $2 نیچے آتی ہے, پھر جا کے نیا پھر دوبارہ اٹھتی ہے, تو پھر وہ پہلے والے ہائی سے جیسے ہیٹ ویو ہے اس کے اوپر جا کے نا ایک اور ڈالر کا اوپر ہائی بناتی ہے, پھر $1 نیچے آتی ہے, نیا لو, ہائر ہائی اور لوور لو, یا ہائر ہائی ہر دفعہ ایک نیا ہائی لگا رہی ہے, اور لوور ہائی ہر دفعہ ایک نیا لو ہائی لگا رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تھوڑی سی اوپر ہوتی ہے پھر نیچے, لیکن پہلے والا لو بریک نہیں کرتی.
उससे ऊपर लो लगाती है, इस तरह ऐसे नीचे उतरते हुए लोअर लो और लोअर हाई कि हर दफ़ा उठती है लेकिन थोड़ा सा हाई लगाती है, लेकिन पहले वाला हाई ब्रेक नहीं करती, वापस आ जाती है, नया आगे लो लगाती है। इसको लोअर लो और लोअर हाई कहते हैं। इसको एलिट वेव थ्योरी भी यही कुछ है, ठीक है ना। ये सारी बातें हैं, तो इसके अंदर आप अमल कर, इसको स्कैल्पिंग ट्रेड कहते हैं कि थोड़े थोड़े से पॉइंट के ऊपर आप अपना प्रॉफिट बुक करते हैं। अगर मार्केट ने पहली बार में 47 लगाया है तो आप कोशिश करें, मार्केट बाय ट्रेंड में चल रही है तो आप कोशिश करें जब दोबारा पहली बार में अगर आपने 47 पे ले ली एंट्री और आपको $2 मिल गए, आपने क्लोज कर ली, तो दोबारा 47 पे कोशिश करें ना ले एंट्री, 48 का इंतजार करें। क्यों? मार्केट नया हाई लगा सकती है, थोड़ा सा हाई देख सकते, क्यों ऊपर एसएल लगाते हैं लोग, उनको उड़ाने के लिए $1 ऊपर जा सकती है, $1.5 $2, जो भी मार्केट की ताकत चल रही है उसके मुताबिक, ठीक है ना। तो इसलिए कोशिश क्या करें कि उससे मजीद थोड़ा सा ऊपर जाए। अगर लो ट्रेंड में है तो ऊपर लो को देखें, लेकिन करें उस वक्त जब मार्केट आपको मौका दे, अदरवाइज ना करें। ये सारी बातें हमारी न्यूयॉर्क सेशन फार्मूला हो गया। नीचे मेरा फ़ोन नंबर, नाम लिखा हो हाफिज नसीर खालिद, लाहौर से मेरा ताल्लुक है, अबाई शाह डेरा गाजी खान है, और ये मेरा फ़ोन नंबर लिखा हुआ पाकिस्तानी कोड के मुताबिक 0333473963 ये मेरा मोबाइल नंबर है, ठीक है। तो कोई क्वेरीज हो तो इंशाल्लाह वेलकम। बाकी जो है ना ये हमारा डिस्कस हो गया, इंशाल्लाह फिर हम नेक्स्ट अपने लेक्चर के अंदर ट्रेडिंग थ्योरीज को भी डिस्कस करेंगे, और बाकी जो चीज़ें रह गई हैं एशियन टाइम फार्मूला को भी डिस्कस कर लेंगे, और अहम डाटा फार्मूला को भी डिस्कस कर लेंगे, और जो फिर इसके बाद हम जो इंडिकेटर होंगे उनको भी डिस्कस, कि खास अहम इंडिकेटर कौन से होते हैं। स्टेप बाय स्टेप चलें, एकदम छलांगे ना लगाएं कि आज ही हमने सारा कुछ सीखना है, ऐसा नहीं होता। मैंने खुद 6 बरस में चीज़ें सीखी हैं और अभी सीख रहा हूँ, अभी स्टेप बाय स्टेप आगे चल रहे हैं। मैंने एक दिन हसीब भाई साहब से पूछा मुझे एलिट वेव थ्योरी का थोड़ा सा कंसेप्ट दे दें, तो उन्होंने कहा कि क्या आपने सपोर्ट रेजिस्टेंस को ऊपर हासिल कर ली है? अगर नहीं की तो पहले वो तो कर लेना, उसके बाद आप इस तरफ भी आ जाइएगा। तो आप लोगों से भी मेरी यही दरख्वास्त होगी, जल्दबाजी ना करें, आराम आराम से पहले डे टाइम फार्मूला तो सीख लेना, टाइमिंग तो सीख लेना, मार्केट की साइकोलॉजी को समझना है हमने। इंडिकेटर, हम सारा पैसा सारा टाइम कैंडलों को सीखने में ज़ाय करते हैं, ग्राफों को सीखने में ज़ाय करते हैं, जिनकी अहमियत ही नहीं है मार्केट में, जिनका रिजल्ट ही नहीं है। जैसे ही मार्केट रेंज तोड़ के उड़ा के फेंक देती है, हमें कभी वो हमें वीकली वो टाइम फ्रेम में चला देते हैं, हम H1 देख रहे होते हैं, वो वीकली में चल पड़ती है मार्केट, ऊपर से ऊपर ऊपर से ऊपर ऊपर से ऊपर जा रही है, नीचे से नीचे नीचे से नीचे जा रही है। कभी वो मंथली में चला देते हैं, हम वीकली देख रहे हो तो मंथली में चला देते हैं, कभी वो डेली में चला देते हैं। जो मार्केट मेकर बैठे हैं ऊपर, जिन्होंने मार्केट बनाई है, तो उन्होंने अपने फायदे के लिए बनाई है, आपके लिए नहीं बनाई। उन्होंने आपका नुकसान करेंगे तो उनका फायदा होगा, उनका पेट भरेगा। आप लोगों ने उनकी साइकोलॉजी को समझना, ठीक है, मार्केट की साइकोलॉजी को समझ के काम करेंगे। टाइम थ्योरी हमने एक नई चीज़ दी है, दुनिया में इससे पहले कोई रिसर्च नहीं है, किसी को नहीं पता था, हमने इसके मुताबिक काम किया, बड़े तजर्बात, बड़ा नुकसान, बड़ा कुछ किया, उसके बाद जाके चंद चीज़ें हमारे सामने आई हैं। ये हमारा टोटल निचोड़ है जो आप लोगों के आगे रखा है। हम टाइम थ्योरी सिखाते हैं, उसके मुताबिक ट्रेड सिखाते हैं, जिसका आपको फ़ायदा 95% ज़रूर होगा इंशाल्लाह, अगर पूरी तरह इस पर अमल करें तो। जबकि इंडिकेटर्स कोई भी आप थ्योरी सीख लें, ठीक है ना, उसका फ़ायदा हार्डली आपको 20-30% होगा, लेकिन कभी कामयाब नहीं हो सकेंगे, याद रखिएगा। किसी महीने अगर थोड़ा सा कमा भी लिया तो मुस्तकिल नहीं होगी वो इनकम, अगले महीने उससे डबल लॉस करेंगे। ये न्यूयॉर्क का चार्ट है, न्यूयॉर्क टाइम का, ठीक है ना। न्यूयॉर्क सेशन में डिस्कस किया ना, इसमें हमने आपको बताया पहली एंट्री 15 पे, दूसरी 20 पे, ठीक है ना, करेंगे, और एसएल कहाँ लगेंगे? $27 पे। अब आप देखें, ये है 3 अगस्त। अच्छा, जिस दिन डाटा होगा उस दिन आप काम नहीं करेंगे, ये भी मैंने आपको बताया, सीपीआई और एनएफपी में, या पावर स्पीच या रेट हाइक में, ठीक है ना। अब आप इसमें देखें, ये अप्रैल का चार्ट है मिसाल के तौर पर हमारे पास। इसमें आप देखें न्यूयॉर्क सेशन ऊपर लिखा हुआ है, टाइमिंग लिखी हुई है। इधर आप देखें, ये कर्सर ऊपर नीचे हो रहा है, एनीवे आप इसमें देखें कि ये जो पहला है 3 अप्रैल को, आप देखें $18 मार्केट ने मूवमेंट की है न्यूयॉर्क सेशन में, आपकी एंट्री $15 पे थी, ठीक है। इसके बाद रिवर्सल आया होगा यकीनन, और आपको कुछ ना कुछ फायदा मिला होगा। इसके बाद आप देखिए नेक्स्ट डे 4 अप्रैल को $38 मार्केट ने मूव किया। डेफिनेटली ये ट्यूसडे का दिन है, इस दिन कोई ना कोई रेट हाइक हुआ होगा, कोई ऐसी खबर होगी जो हमारे पास सामने लिखी हुई नहीं है, तो या फिर इस दिन मार्केट खुलते ही, शायद मुझे याद है कि इसी दिन 2081 लगाया था मार्केट ने, शायद बहुत ऊपर चली गई थी, या शायद ये नहीं है बल्कि कोई और दिन नहीं है, ठीक है ना। बहरहाल जो भी है, इस दिन कोई अहम डाटा होगा, कोई न्यूज़ होगी, कोई मसला होगा जिसकी वजह से इतनी बड़ी मूवमेंट एक ही सेशन में मार्केट कर गई है, ठीक है। तो वो हमें पहले से चूंकि पता होता है तो उस दिन हम ट्रेड ही नहीं लेते। अब उससे आगे आ जाए 5 अप्रैल को, ये वीडियो जो आप बना रहे हैं उसके अंदर शामिल कीजिएगा इसको, इस चार्ट को। अच्छा, उसके बाद 5 अप्रैल को आप आ जाएं, $21 मूवमेंट हुई है टोटल न्यूयॉर्क सेशन में।
6 अप्रैल को आ जाए, $14 मूवमेंट हुई है। 7 अप्रैल को फ्राइडे को छुट्टी थी, कोई गुड फ्राइडे होता है उनका, ईस्टर वगैरह का दिन, तो अमेरिका में छुट्टी थी। अब 10 अप्रैल को आ जाए, $13 मूवमेंट हुई है। 11 अप्रैल को $10 मूवमेंट हुई है, ठीक है ना। $10 का मौका फिर भी आपको मिला, 8:30 बजे आपको पता चल जाता है मार्केट स्लो है, मिल गई आपको एंट्री। 12 अप्रैल को देखें $18 मूवमेंट हुई है। 13 अप्रैल को देखें $15 मूवमेंट हुई है। 14 अप्रैल को ये फ्राइडे है, यकीनन इस दिन कोई अहम डाटा होगा, ये कोई अहम खबर होगी। मार्केट ने इस दिन 2005 का लो लगाया है यूएस सेशन में और 2040 का हाई लगाया है। वीकली क्लोजिंग भी है, वीकली क्लोजिंग का हमारा ट्रेडिंग थ्योरी में ये लिखा हुआ है, एहतियात करें क्योंकि मार्केट सरप्राइज दे देती है उसे। वो दिन भी मंथली और वीकली क्लोजिंग जो है ना, शाम को न्यूयॉर्क सेशन में काम नहीं करना होता, यही बात हमारी ट्रेडिंग थ्योरी कहती है। इस दिन मार्केट भी कोई अहम डाटा की खबर होगी जो इतनी बड़ी मूवमेंट हुई $50 की, यकीनन कोई सीपीआई या मिड है 14 अप्रैल, यकीनन कोई सीपीआई का डाटा होगा, कुछ ऐसा होगा इस दिन जो इतनी बड़ी मूवमेंट हुई है। एनीवे 17 अप्रैल को देखें $20 मूवमेंट है, 18 को $20 मूवमेंट है, 19 को $14 मूवमेंट है, 20 को $14 मूवमेंट है और 21 तारीख को $26 मूवमेंट है। इस दिन भी कोई डाटा होगा, अहम डाटा होगा, जुम्मे का दिन है, वीकली क्लोजिंग है, ठीक है ना। लेकिन हमारा एसएल कहाँ होता है $27 पे, तो मार्केट ने इस दिन भी एसएल हिट नहीं किया। कोई होगा अंदाजा तो हो जाता है ना, तो हम जरा पीछे हट जाते हैं मार्केट का। उसके बाद 24 अप्रैल को देखें $16 मूवमेंट है, 25 अप्रैल को $16 मूवमेंट है, 26 को $25 मूवमेंट है, 27 को $16 मूवमेंट है, फिर 28 को $13 मूवमेंट है। ये सिंपल आपको समझाया है, एक स्पेसिमेन दिखाया है अप्रैल के महीने का। इसी तरह मई जून के भी हैं, तो अभी इतना टाइम नहीं है, वीडियो भी बहुत लंबी हो जाती है। इसी तरह अब आप देखें कि इसमें मैक्सिमम कितनी रेंज बनती है मार्केट की। आपका एसएल शायद महीने में एक आधी मरतबा हिट हो, अदरवाइज आपको बाकी सारा फायदा ही फायदा होता है, तो आप अपना फायदा करें। और जिस दिन एसएल हिट होना होता है ना, वो हमें अंदाजा हो जाता है मार्केट के मूवमेंट से। टाइम थ्योरी पे हम थोड़ी देर जो अमल करते हैं ना, हमें अंदाजा हो जाता है, ठीक है ना, कि मार्केट किस ट्रेंड में चल रही है, क्या दिन है और क्या हालात है। जब मार्केट बहुत ज़्यादा ओवरबॉट होगी तो डेफिनेटली सेल में भी जाएगी, और सेल में अमूमन वीकली मंथली क्लोजिंग पे जाती है, और आप देख रहे हैं या फिर कोई अहम डाटा होता है, ठीक है, उसकी रिजल्ट में होती है।